हुआ है आज यहाँ पे। और इतना बड़ा मेला जो है वो उस्मान डार साहब आपने और जिस तरह से स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री ने डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा आपने जिस तरीके से ये मेला लगाया है, ये इस पे आप सब लोग जो हैं वो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। थोड़ी सी बात मैं शुरू करता हूँ कि आज चूँकि तमाम फोकस जो है वो सियालकोट के सानहे के ऊपर है। और मैंने समझ में ये समझता हूँ कि जिस तरीके से जो रिएक्शन आया है पाकिस्तान की कौम का इस सानहे के ऊपर, ये एपीएस के बाद दूसरा ऐसा वाक़या है जिसके ऊपर हमें पूरी कौम मुतहद नज़र आती है। और इससे पता चलता है कि पाकिस्तान की जो कौम है उसमें मासवाए चंद हज़ार लोगों के, चंद लाख भी हो सकते हैं, लेकिन उसकी 22 करोड़ की आबादी में हमारा एक बिल्कुल मतदल मजाज के लोग हैं। और यहाँ पर यही उम्मीद है पाकिस्तान के आगे बढ़ने की। श्रीलंका के शहरी के साथ जिस तरीके से जो कुछ हुआ उसके ऊपर ज़ाहिर है कि हम हर पाकिस्तानी का सर शर्म से झुक गया है। और श्रीलंका की हुकूमत से वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने उनके सदर से बात की है। और फिर आपने देखा कि वज़ीर-ए-आज़म साहब ने कल जो अपना पैगाम भी जारी किया उसमें कितना दर्द था और कितना दुख था इस सारे मामले को लेके। और मैं ये समझता हूँ कि ये जो रिएक्शन आया है वही एक उम्मीद की किरण भी है पाकिस्तान के अवाम की तरफ से। और पाकिस्तान के, हम एक बड़े प्रोग्रेसिव मुल्क हैं। पाकिस्तान का इस्लामी दुनिया के बाकी जो ममालिक हैं, इवन जो थर्ड वर्ल्ड हैं, उनसे इस लिहाज से हम बहुत आगे हैं कि हमारे इदारे मजबूत हैं। हमारे यहाँ जमहूरियत जो है वो बहुत मजबूत है। हमारे कोई और ऐसा मुल्क नहीं होगा जहाँ पे इतनी आमरीतों के बाद फिर जमहूरियत बहाल हुई हो। और सियासी जमातें हैं हमारे यहाँ, जो लीडरशिप है वाइब्रेंट लीडरशिप है। और इसीलिए आपने देखा कि ये जो मामला है एक्सट्रीमिज़म का या इंतहा पसंदी का, उसमें, और ये किसी एक जमात का मामला नहीं है, और इसमें बिखरे हुए भी मुख्तलिफ़ जमातों में लोग हैं। मुझे यकीनन इसके ऊपर मुझे जो है वो तहसीन करनी चाहिए जिस तरीके से एहसन इकबाल साहब ने, जिस तरीके से मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब ने मौलाना फजलुर रहमान के बयान के ऊपर जो उन्होंने जवाब दिए हैं, वो बड़े इस अमर का इजहार है कि हमारे यहाँ तमाम सियासी जमातों के अंदर लीडरशिप मौजूद है जो इस ख़तरे का एहसास करती है और उसको इससे निपटना चाहते हैं, बहैसियत कौम निपटना चाहते हैं। और बाकी तो देखिए, सियासत तो तब होगी जब कि हमारे यहाँ लॉ एंड ऑर्डर होगा। अगर ऑर्डर होगा, सियासत के लिए, जमहूरियत के लिए ऑर्डर होना बहुत इम्पॉर्टेंट है, और ऑर्डर होगा ही तो हम सियासत जो है उसको आगे बढ़ा सकते हैं। अब ये जो मामला है, इसको आगे लेके जाने के लिए जो हमारे रियासती कंट्रोल्स हैं, जो हमारी एडमिनिस्ट्रेशन है, वो तो होनी ही होनी चाहिए। लेकिन इसको साथ जिस तरीके से मैं जोड़ना चाहूँगा स्पोर्ट्स के साथ, ये तमाम जो मामलात हुए हैं इनमें आप क्राउड देखेंगे तो वो सारा 15 से 25 साल का है। और यहाँ पर ये जो इवेंट करा रहे हैं हमारे जो कामयाब जवान का जो प्रोग्राम है जो उस्मान डार लीड कर रहे हैं, और फिर हमारी जो इंटर प्रोविंशियल मिनिस्ट्री है जिसको डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा लीड कर रही हैं, इन्होंने ये जो प्रोग्राम बनाया है ये बहुत ही एक शानदार प्रोग्राम है जिसमें 15 से 25 साल के 6000 एथलीट्स जो हैं वो तो कल हिस्सा ले रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान एक मशल जलाएंगे जिसके बाद इस बहुत ही शानदार स्पोर्ट्स मेले का आगाज़ होगा। और इसमें इन्होंने जो टीमें बनाई हैं वो तकरीबन 7 बड़े खेल हैं जिनको ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं। हर डिवीज़न को एक रीजन जो है वो डिक्लेयर किया गया है पूरे पाकिस्तान से। मुझे बहुत ही ज़्यादा इस बात की भी खुशी है कि जहाँ 3300 हमारे जो बच्चे हैं, जो यंगस्टर्स हैं, लड़के हैं, वो हिस्सा ले रहे हैं, वहीं पर 2700 लड़कियां इन स्पोर्ट्स में हिस्सा ले रही हैं। और ये एक वाइब्रेंसी ज़ाहिर करती है पाकिस्तान की सोसाइटी की, पाकिस्तान के मुआशरे की, कि किस तरीके से हमारे यहाँ जो लड़कियां हैं वो बिल्कुल बराबर एक हिस्सादार हैं हमारे मुल्क की, हमारी रियासत की सियासत में, हमारी मईशत में और हमारी स्पोर्ट्स में। और ये जो इवेंट होने जा रहा है कल, इससे एक और मौका मिलेगा पाकिस्तान की यूथ को। हमारे यहाँ जो स्पोर्ट्स है, कौमें हमेशा
ہر طرح یا اوپر اٹھتی ہیں یا ہر طرح نیچے جاتی ہیں. ہم نے دیکھا کہ جب ہمارا ہاں سیاست کا ڈکلائن ہوا, معیشت کا ڈکلائن ہوا, تو ساتھ ہی ہمارے یہاں سپورٹس کا بھی ڈکلائن ہوا. اور اب آ کر کے بڑے طویل عرصے کے بعد پاکستان کی کرکٹ ٹیم ایک پرفارمنس دکھا رہی ہے. اب اس کے ساتھ ہماری جو اولمپکس کی کارکردگی تھی اس پہ بہت تنقید ہوئی اور تمام لوگ ہی اس سے ناخوش تھے. ہماری ہاکی تو تقریباً ختم ہی ہوگی, اسکواش جو ہے وہ ہی ختم ہو گئی. اب ایک ہمارے پاس اہم بات تھی کہ ہم کیسے اپنے اسپورٹس کو اٹھائیں, اور یہ جو پروگرام ہے جس کے نتیجے میں پاکستان کی تمام جو ڈویژنز ہیں ان کو ریجنز ڈکلیئر کر کے ان میں ٹیمیں بنائی گئی ہیں, ان ٹیموں کو یہاں پہ آنے کا موقع دیا گیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہی نہیں ہے, یہ پورے اسٹیڈیمز جو ہیں ان کو اپلفٹ کریں گے. یہ جو اسپورٹس کے ینگسٹرز جو آئیں گے ان کے پیچھے حکومت کھڑی ہوگی اور ان کی صلاحیتوں کو ابھارے گی. میرے خیال میں ایک بہت اہم یہ ایک آپ سمجھیے کہ موقع ملے گا پاکستان کی یوتھ کو کہ وہ اپنی جو صلاحیتیں ہیں ان کو بروئے کار لا سکیں, اور بجائے اس کے کہ ہم غلط ہاتھوں میں اپنے بچوں کو دے دیں, ہم ان کو ایک صحیح راستے کے اوپر لے کے آئیں. اور سپورٹس وہ راستہ ہے جس سے ہماری یوتھ کو اپنی توانائیاں, اپنی انرجیز جو ہیں وہ صحیح راستے پہ ڈالنے کا ایک موقع ملتا ہے. جی بہت شکریہ فواد چودھری صاحب اور میڈیا کا, اور خاص طور پہ آج کا پرپز یہاں پہ رکھنے کا یہی تھا کہ ہم اس حوالے سے ہائی لائٹ کریں, اور یہاں پہ فوکس ویسے تو ہم مختلف یہاں کرتے رہے ہیں. میں آپ کو یہ بتانا بھی چاہتی ہوں فواد صاحب کہ ہم نے 2021 اور 22 کا سال سپورٹس کا سال کہا تھا, اور بے تحاشا جو ہے کہ پنجاب میں, خیبر پختونخوا, بلوچستان سپورٹس انفراسٹرکچر, کیونکہ جب تک سپورٹس انفراسٹرکچر نہیں ہوں گے تب تک جو ہے کہ بچے کہاں کھیلنے جائیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے اپنے سپورٹس کمپلیکس کی اپ گریڈیشن شروع کی ہوئی ہے, مختلف فیسلٹیز پہ کام چل رہے ہیں. اور اب جو تھا کہ بچوں کو جیسے نشاندہی کی آپ نے کہ سیالکوٹ والا واقعہ جو ایک ہم سب اسٹرانگلی کنڈیم کرتے ہیں, ایز اے نیشن ہم کنڈیم کرتے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں کہ جس طرح سارے پولیٹیکل پارٹیز کی طرف سے آیا بہت انکریجنگ ہے. اس کے ساتھ ساتھ جس طرح مجھے پاکستانیوں کے میسج آئے ہیں اینڈ اوورسیز پاکستانیز کے میسج آئے ہیں کہ وہ اس سری لنکا, اس وکٹم کی فیملی کو فائنینشلی بھی سپورٹ کرنا چاہتے ہیں, اس کے بہت سے میسیجز آ رہے ہیں. اور جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ہم پاکستانی جو ایک اعتدال پسند ہیں, جو ہم ایک جو ایکچول میسج ہے کہ اس اسلام کا کہ امن پسند لوگ, اور ایز اے پاکستانی ہمارے لیے بڑی شرمندگی ہوتی ہے جب کوئی ایسا واقعہ ہو جاتا ہے. تو یہ ایک بہت خوش آئند تھا جو میں نے کہا کہ میں آپ کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے یہ بتاؤں کہ بہت سے ایسے میسیجز آ رہے ہیں. بہرحال یہ کل سے انشاءاللہ جو کامیاب جوان پروگرام جس کے 2 کمپوننٹس سپورٹس سے ریلیٹڈ ہیں, اس کو یقیناً میں اور عثمان ڈار صاحب نے ایک MOU بھی سائن کیا ہے, اور اس میں اپ لفٹ آف انفراسٹرکچر سے لے کے نوجوانوں سے لے کے, اور اس میں 7 اگر میل ٹیمز ہیں تو 8 فیمیل ٹیمز ہیں. تو وہ جو بات آئی کہ عورتیں یا بچیاں ہمارے ملک کی کہیں بھی پیچھے نہیں ہیں, اور یہاں پہ مختلف ہمارے جو کمپٹیشنز ہوتے رہے ہیں اس میں انٹر بورڈ ہو کے چکا ہے, اس میں ایکسلنٹ پرفارمنس تھی ان بچیوں کی اور بچوں کی بھی تھی. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارا بھی ٹائیکوانڈو تھا, اس سے پہلے ڈیوس کپ ہوا ہے یہاں پہ, ٹینس کا, اور اسکواش کی بھی انٹرنیشنل یہاں کمپٹیشن ہوئے ہیں. لیکن جو اب نیو سپورٹس پالیسی آ رہی ہے جو پرائم منسٹر کے ویژن کے مطابق, کیونکہ اگر جس کا جو رول ہے وہ ادا نہیں کریں گے تو نقصان ہوتا ہے, اور آج ہمارا سپورٹس اتنا پیچھے چلا گیا. اور اس کے لیے ایک فیڈرل گورنمنٹ جو ایک ریگولیٹر ہوتے ہیں, ہمارا کام ہے کہ ہم پروموٹ بھی کریں اور ریگولیشن بھی کریں. پروموٹ ہم کامیاب جوان کے ساتھ مل کے, عثمان ڈار صاحب اور PM صاحب کے اس ویژن کے ساتھ مل کے ہم پروموٹ کر رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ریگولیٹری میکنزم ہے اس کے لیے ہم اپنے کانسٹیٹیوشن میں اور پالیسی میں لا رہے ہیں. اب کوئی فیڈریشن, کوئی آرگنائزیشن باہر ملک جا کے یہ نہیں کلیم کرے گی کہ ہم پاکستان کو ریپرزینٹ کریں, جس کے بعد پاکستان کو کوئی شرمندگی اٹھانی پڑے اور ہمیں یہاں علم بھی نہ ہو کہ ہمیں کون باہر ریپرزینٹ کر رہا ہے. جو دنیا کے ماڈلز ہیں,
جو دنیا کی بیسٹ پریکٹسز ہیں اس کو ہم اس پالیسی میں لے کے آ رہے ہیں, اور انشاءاللہ جو ریجنل کا پرائم منسٹر کا ویژن ہے اس کے مطابق یہ ریجنل بن رہی ہے. میں ایک دفعہ پھر عثمان ڈار صاحب کو بھی مبارکباد دیتی ہوں اور اپنے نوجوانوں کو, اور چاہوں گی کہ ایک دفعہ پھر آئیے میدانوں کو آباد کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں آپ سب کو جیسے بارہا دفعہ ہم نے بتایا ہے کہ 68% آبادی پاکستان کی نوجوانوں پر مشتمل ہے. میں حالیہ سیدھا ایسے آواز آ رہی ہے, میں بھی حالیہ رپورٹ دیکھ رہا تھا UNDP کی, اور اس میں باقاعدہ ہائی لائٹ کیا گیا ہے کہ یہ نوجوانوں کی آبادی جو پاکستان میں 68% ہے, 93% کو سپورٹس فیسلٹی تک ایکسیس حاصل نہیں ہے. 94% کے قریب ایسے ہیں جن کو سپورٹس ایونٹ ہی نہیں مل رہے ہیں. ہم جتنا بھی مل کر دیکھیں, کامیاب جوان سپورٹس ڈرائیو جو ہم کرنے جا رہے ہیں اس کا بنیادی مقصد تو پاکستان میں سپورٹس کلچر کو ریوائیو کرنا ہے. ہم انشاءاللہ تعالیٰ صوبوں کے ساتھ مل کر, جیسے ڈاکٹر صاحبہ نے بھی کہا ہے, جو بھی اس کے سپورٹس کے ادارے ہیں ان سب کے ساتھ مل کر کوآرڈینیشن کر پاکستان کے یہ لاکھوں کروڑوں نوجوان جو سپورٹس کے میدانوں سے محروم ہیں, جن کو کوئی ایکسیس حاصل نہیں ہے, جن کو اپرچونیٹیز حاصل نہیں ہیں, ان کو انشاءاللہ تعالیٰ ٹیلنٹ ہنٹ کے ذریعے کامیاب جوان سپر لیگ جو پہلے جیسے فواز شوئی صاحب نے کہا کہ ڈویژنس کی جو ریجن سطح پر ٹورنامنٹس ہوں گے, 100 نوجوانوں کا پول بنایا جائے گا, باقاعدہ 5 دن کی کیمپنگ کریں گے ہم اس ریجن کے اندر, اور ادھر سے ٹیمز کو بنانے کے بعد ان کے جو ریجنل کمپٹیشنز ہیں وہ صوبائی سطح کے اوپر میچز کروانے کے بعد ہم ایک نیشنل سپر لیگ کی طرف بھی جائیں گے. اور انشاءاللہ تعالی ہمارا وعدہ تھا پاکستان کے نوجوانوں کے لیے, ان کی اکنامک امپاورمنٹ کے لیے پرائم منسٹر عمران خان نے 100 ارب روپے سے بزنس لون پروگرام کا آغاز کیا. سکل ڈیولپمنٹ کے لیے 10 ارب روپے کی لاگت سے ہم ان کو سکل اسکالرشپس دے رہے ہیں جو 1 لاکھ سے زیادہ نوجوان لے چکے ہیں. میننگ فل انگیجمنٹ کے لیے ہم نے سپورٹس ڈرائیو کا آغاز کیا ہے, جس سے انشاءاللہ تعالیٰ لاکھوں کروڑوں نوجوانوں کو ہم موقع دینے جا رہے ہیں. اسی طرح مزید اس کے جو انیشیٹیوز ہیں جس میں انوویشن لیگ ہے, گرین یوتھ موومنٹ ہے, یوتھ ڈیولپمنٹ سینٹرز جو کہ کامیاب جوان مرکز بننے جا رہے ہیں, جو وعدہ پاکستان کے نوجوانوں سے پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے کیا تھا, ہم بڑی تیزی سے انشاءاللہ تعالیٰ اس کی طرف بڑھ رہے ہیں. کل پرائم منسٹر عمران خان صاحب جب اس کا آغاز کریں گے تو پاکستان کے نوجوانوں آپ نے کامیاب جوان .gov.pk پہ جانا ہے, وہاں ہم نے رجسٹریشن فارم کھول دیا آپ کے لیے. پورے پاکستان سے آپ لوگ اپنے علاقوں سے رجسٹر ہو سکیں گے, اور اس کے اوپر جو 12 سپورٹس ہم نے ڈالی ہیں میلز کے لیے اور 10 سپورٹس ہم نے رکھی ہیں فیمیلز کے لیے, جس میں ہاکی, کرکٹ, فٹ بال, اسکواش, جوڈو, ریسلنگ, ویٹ لفٹنگ, اور آگے بھی انشاءاللہ تعالیٰ مزید سپورٹس میں ہم جائیں گے. اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ پاکستان کے لاکھوں نوجوان کل سے خود کو رجسٹر کروائیں گے, اور یہ انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ پاکستان کی تحریک کا سب سے بڑا یہ ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام ہونے جا رہا ہے. اور پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے خاص ہدایات مجھے اور ڈاکٹر فہمیدہ مرزا صاحبہ کو جاری کر دی ہیں کہ ہم نے سب کے ساتھ کوآرڈینیشن کر کے ہم سندھ کے نوجوانوں کو بھی تنہا نہیں چھوڑیں گے. اور میں امید کرتا ہوں کہ سندھ حکومت بھی کم از کم سپورٹس میں ہمارے ساتھ کھڑی ہوگی تاکہ ہم سندھ کے نوجوانوں کو بھی سپورٹس میں اوپر لے کے جا سکیں. سیالکوٹ کا واقعہ جو ہے وہ بلا شبہ عدم برداشت کا ایک عملی مظاہرہ ہے, اور کھیلیں جو ہے وہ برداشت سکھاتی ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے جو پروگرام ہیں وہ ریگولر فیچر ہونے چاہیے تاکہ یہ قوم ہے جو جس طرح آپ نے کہا سیاست اور معاشرت کے ساتھ کھیلیں بھی, یہ عثمان نے بھی یہی بات کی نا, تو آپ سمجھتے ہیں یہ ریگولر فیچر ہونا چاہیے پاکستان. عثمان نے یہی بات کی نا کہ یہ اتنا بڑا جو پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا سپورٹس گالا سپورٹس ایونٹ کرنے جا رہے ہیں, اور اس کو انہوں نے ریجنز میں ڈیوائڈ کر دیے اور 8 ٹیمیں بنا دی ہیں, تو اب یہی ہوگا کہ انشاءاللہ اس سے آگے آئیں گے. جیسے کہ آپ میسز کو جو ہے انوالو کریں اسپورٹس میں, لیکن جس طرح مسٹر صاحب نے کہا کہ اولمپکس میں ہم نے دیکھا کہ ہمارے بچے کے پوٹینشیل کا ٹریننگ دی, کچھ ایسا پروگرام بھی اس میں شامل ہے کہ جو ہم دیکھتے ہیں کہ پوٹینشیل کینڈیڈیٹ ہیں ہمارے میڈلسٹ, وہ یہی لا رہے ہیں نا. آئیں گے اس پروگرام میں یا دیکھیں ہمارے یہاں یہ بھی ایک تنقید کی جاتی رہی ہے کہ ہمارے پاس کوچز اچھے نہیں ہیں, ہمارے پاس وہ ایکسپیرینسڈ ٹرینرز نہیں ہیں. آج آپ نے میڈیا کے دوستوں نے دیکھا ہوگا کہ ہماری 12 سپورٹس میں سے ایک جو فٹ بال ہے, جو برٹش لیجنڈ مائیکل اوون نے الحمدللہ اناؤنس کیا کہ میں کامیاب جوان کا فٹ بال کا امبیسیڈر بن کر پاکستان کے نوجوانوں کو پالش کر کے پھر اس میں سے 24 پلیئر بھی باہر جائیں گے. اب فٹ بال کی بات کر رہا ہوں. GSV جو ان کی
कंपनी है जिसके ज़रिए हमने ये सारा कुछ किया है। हमारी कोशिश होगी कि हम जो इंटरनेशनल एक्सपीरियंस के स्टार्स हैं, वैसे एक बात मैं यहाँ पे करना चाहता हूँ, वैसे मैं आपको बताऊँ ये इंटरनेट के बाद जो है ना ये कोचेज़ वाला इशू ख़त्म हो गया है। प्राइम मिनिस्टर साहब बता रहे थे कि जब 81 या 82 में उनका हो गया पाँव का प्रॉब्लम हो गया, तो वो कह रहे थे कि मैं उस वक्त हमारे पास कोई टेक्नोलॉजी नहीं थी कि जिससे मैं देख सकूं कि मेरे एक्शन में क्या प्रॉब्लम है। तो अब तो आप एक्शन के ऊपर अपने लगा के तो 500 बार 1000 बार देख कहते थे कि मैंने 16 घंटे जाके जो है वो मैं प्रैक्टिस की मैंने, ताकि मुझे पता चले कि आखिर प्रॉब्लम है क्या। अब तो जिसके पास इंटरनेट है उसके पास कोच तो घर पे है। सो ये तो अब वैसी बातें करने वाली, बस इसलिए निज़ाम दे दिया है, वहाँ पे स्पोर्ट्स को एक मौका दे दिया है, रीजन्स बना दिए हैं, अब जिसमें टैलेंट होगा वो ऊपर आ जाएगा। नासिर असलम राजा साहब, वैसे एक मिनट ओलंपिक्स वाला डॉक्टर साहब जरा बता दें। मैं क्योंकि बार बार हम इस बात पे कहते रहे हैं और यही हमारे लिए बहुत बड़ा एक मैसेज था कि क्या वजह है कि जहां फेडरेशंस ने अपना रोल अदा नहीं किया, क्या वजह है कि पिछली हुकूमतों में, क्योंकि एक डायनामिक्स चेंज हो गई है। कुछ तो आपको अभी फवाद चौधरी साहब ने बताई, लेकिन दुनिया में जिस तरह खेली जाती है उसकी डायनामिक्स ही और है। अगर उन बच्चों के पास वो इक्विपमेंट्स ही नहीं होंगे, वो टेक्नोलॉजी ही नहीं होगी, तो आप इंटरनेशनल लेवल के प्लेयर्स से कैसे मुकाबला कर सकते हैं। तो इसलिए कि अब हमने वो टेक्नोलॉजी को लाना है और वो जो इक्विपमेंट्स जो बाहर के बच्चों को मैसर हैं वो इनको अब मिलनी चाहिए और उसी तरह प्रॉपर कोचिंग होनी चाहिए। एज फार एज अरशद नदीम इज कंसर्न, तला तालिब इज कंसर्न, उनको हमने फंडिंग भी की थी, पहले भी की थी और अब भी करेंगे। नासिर असलम राजा जी, वैसे हमने ये देखा है कि जो सियासी जमातें होती है ना सर, ये इन्होंने या पोस्टर लगाने के लिए या नारे लगाने के लिए या धरने देने के लिए यूथ को इस्तेमाल किया। पहली बार तो आपकी हुकूमत है यूथ को उसकी अहमियत को भी समझा और उसके लिए स्पोर्ट्स भी करवा रहे हैं। मेरा सवाल ये है कि आपकी फेडरेशन इस गेम्स से बिल्कुल अलग है मैडम, ये आप भी बताइए जी, कि वो अलग है फेडरेशन है। हाँ। जब एक खिलाड़ी आपका परफॉर्मेंस शो करेगा तो उसको जब तक फेडरेशन के साथ जेल नहीं होगा तो इंटरनेशनल मुकाबलों तक जा नहीं पाएगा, कोचिंग नहीं होगी वो जा नहीं पाएगा। इसको आपस में शेयर करने के वो तो नया कॉन्स्टिट्यूशन जी, पहले मैं आपकी बात का जवाब दे देती हूँ। देखिए, फेडरेशंस भी वही हैं और सालों से वही हैं, उनके जो उस पे बैठ हैं, जितने उनके कमेटी पे मेंबर्स हैं वो भी वही हैं। फिर क्या वजह है कि आपकी स्पोर्ट्स नीचे चली गई? जेल तो 100% ये फेडरेशंस का काम है, लेकिन अब जेन्युइन फेडरेशंस को आगे आना होगा और 20-20 साल से और 30-30 साल से जो लोग काबिज हैं, जो जिम्मेदार हैं कि जिन्होंने स्पोर्ट्स को आज यहाँ तक पहुँचाया है, जब तक हम उन लोगों से जान नहीं छुड़ाएंगे, यूथ ही के लोग आगे नहीं आएंगे। हर फील्ड में हमारे पास इतना पोटेंशियल है, एक्सपर्ट्स बैठे हैं, क्या वजह है कि उन्हें मौका नहीं मिलता? तो इसलिए ये जो न्यू पॉलिसी आएगी उसमें उन नए लोगों को भी मौका मिलेगा, एक ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस होंगी और उसके बाद जो आएंगे बिल्कुल हम उन फेडरेशंस के साथ काम करेंगे। हम जेन्युइन फेडरेशंस के बगैर कहीं भी स्पोर्ट्स प्रमोट हो ही नहीं सकता। तो हमने फेडरेशंस और जेन्युइन फेडरेशंस को बिल्कुल सपोर्ट भी करना है और आगे लेके आना है। देखिए, मैं एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट करना चाहता हूँ कि फवाद चौधरी साहब ने बड़ी ज़बरदस्त बात शुरू में की। जब तक हम पाकिस्तान के लाखों करोड़ों नौजवानों को एक हेल्दी एंगेजमेंट, इनको हम सेहतमंद सरगर्मियों में नहीं एंगेज करेंगे, बिज़ी करेंगे, फिर खुदा ना खास्ता ये सियालकोट जैसे शर्मनाक वाक़यात होते रहेंगे। हमारा पहला मकसद देखें, कामयाब जवान स्पोर्ट्स ड्राइव से पाकिस्तान के लाखों करोड़ों नौजवानों को हेल्दी सरगर्मियों में एंगेज करना है। उसके बाद जो भी कामयाब जवान हीरोज़ इंशाल्लाह ताला हम इससे हासिल करेंगे, वो नेशनल लेवल पे आलमी सतह पर इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान का परचम बुलंद करेंगे और सबके साथ मिल के काम करेंगे। थैंक यू सर। वज़ीर आज़म इमरान खान कल कामयाब जवान स्पोर्ट्स ड्राइव का आगाज़ करने जा रहे हैं और इसी मुनासबत से वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात चौधरी फवाद हुसैन, मुआविन ख़ुसूसी बराए उमूर नौजवान उस्मान डार, वज़ीर बराए बैनुल सूबाई राबता डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा के हमरा इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और उनकी जानिब से कहा गया कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने जो वादा किया नौजवानों से, हम उसको तेज़ी से पूरा करने जा रहे हैं, उसकी तरफ बढ़ रहे हैं और कल से इस पाकिस्तान के सबसे बड़े टैलेंट हंट प्रोग्राम का आगाज़ होने जा रहा है। 12 कैटेगरीज मेल्स की हैं और 10
कैटेगरीज फीमेल की हैं। ख़वातीन की 8 टीमें मुकाबलों में हिस्सा ले रही हैं और कल से तमाम तर नौजवान इस पोर्टल पर रजिस्टर करवा सकेंगे। फहमीदा मिर्ज़ा साहबा की जानिब से कहा गया कि स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स की अपग्रेडेशन का काम शुरू हो चुका है और सानिया सियालकोट के हवाले से भी वज़रा की जानिब से गुफ्तगू की गई। उनकी जानिब से कहा गया कि ये वाक़या हमारे लिए बाइस शर्मिंदगी है और लेकिन इस वाक़े से एक बात ज़ाहिर हुई है कि पाकिस्तानी कौम मुत्तहिद है। जिस तरह का रिएक्शन इस वाक़े पर दिया गया उससे ज़ाहिर होता है कि उम्मीद की किरण अभी भी बाकी है। और PTV न्यूज़ से फिल वक्त इतना ही।